रसूलों का अमाल पहला बाब उसकी 7वीं आयत में खुदावंद यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों से फरमाया कि उन वक्तों और मियादों का जानना जिन्हें बाप ने अपने ही इख्तियार में रखा है तुम्हारा काम नहीं। आइए हम ज़रा इस बात को समझने के लिए कुछ बातें सीखते हैं। अपनी सलीबी मौत से 3 दिन पहले मंगल के दिन जब मसीह यीशु कोहे जैतून पर मौजूद थे तो उसके शागिर्दों ने उसके पास आकर यीशु से कहा कि ये बातें हमें बता कि कब होंगी और तेरे आने और दुनिया के आखिर होने का क्या निशान होगा। इस नाजुक मौके पर मसीह खुदावंद ने दुनियावी हुकूमतों के उतार चढ़ाव और बातनी और बातिल मजहबी बालादस्ती का बयान करने के अलावा ये भी फरमाया कि उस दिन और उस घड़ी की बाबत कोई नहीं जानता, न आसमान के फरिश्ते न बेटा मगर सिर्फ बाप। जैसा नूह के दिनों में हुआ वैसा ही इब्न आदम के आने के वक्त होगा। क्योंकि जिस तरह तूफान से पहले के दिनों में लोग खाते पीते और ब्याह शादी करते थे उस दिन तक कि नूह कश्ती में दाखिल हुआ न हुआ और जब तक तूफान उनको बहा न ले गया उनको खबर न हुई, इस तरह इब्न आदम का आना होगा। लेकिन गुज़िश्ता कई सदियों से बाबलियों, फारसियों, यूनानियों और रोमियों की ग़ुलामी में रहने के बायस इस ज़मीन पर अल मसीह की मौजूदा बादशाही के क़याम का सवाल अभी तक उन शागिर्दों के जहनों में मौजूद था। लिहाजा जब मसीह यीशु मुर्दों में से जी उठा और 40 रोज़ तक उन्हें नज़र आता और उनसे रूहुल कुद्स के बपतिस्मे का वादा किया तो एक बार इस सवाल ने उनके जहनों में अंगड़ाई ली और मुक़द्दस लूका रकम तराज है कि बस उन्होंने जमा होकर उससे ये पूछा कि खुदावन क्या तो इसी यानी कि रूहुल कुद्स के नुज़ूल के वक्त इसराइल को बादशाही फिर अता करेगा। उसने उनसे कहा कि उन वक्तों और मियादों का जिसे बाप ने अपने इख्तियार में रखा है तुम्हारा काम नहीं, लेकिन जब रूहुल कुद्स तुम पर दाखिल होगा तो तुम क़ुव्वत पाओगे और यरूशलेम और तमाम यहूदिया और सामरिया में बल्कि ज़मीन की इंतहा तक मेरे गवाह होगे। मसीह यीशु के बयान के लिए मुक़द्दस लूका ने 2 मुख्तलिफ यूनानी अल्फाज इस्तेमाल किए। मिस्टर W.E. वाइन के मुताबिक वक्तों के लिए इस्तेमाल होने वाला यूनानी लफ्ज़ ख्रोनोस औकात की यानी कि तवील या कलील मुद्दत को बयान करता है और मियादों के लिए मुस्तमल यूनानी लफ्ज़ काइरोस से मुकर्ररा और ठहराया हुआ ज़माना मुराद है। पौलुस रसूल ने अथेने वालों को नामालूम खुदा की गवाही दी कि उसने एक ही असल से आदमियों की हर एक कौम तमाम रोए ज़मीन पर रहने के लिए पैदा की और उनके मियादें और सुकूनत की हदें मुकर्रर की। रसूलों के अमाल 17वां बाब उसकी 26वीं आयत। और बाबुल की आलमी हुकूमत के बादशाह नबूकदनज़र का ख्वाब और उसकी ताबीर के तहत जब दानियल नबी पर ज़हर किया गया जो खुदा ने ज़हर की तो उसने अपने खुदा को मुबारक कहा क्योंकि वही वक्तों और ज़मानों को तब्दील करता है, वही बादशाहों को माज़ूल और कायम करता है। दानियल 2 बाब उसकी 20वीं और 21वीं आयत। वक्तों और मियादों पर मुबनी इस इल्हामी सच्चाई को हम 2 आयतों से बखूबी समझ सकते हैं। पहला वाइस की किताब 3 बाब उसकी पहली आयत, हर चीज़ का एक मौका और हर काम का जो आसमान के नीचे होता है एक वक्त है। लूका की इंजील 21वां बाब उसकी 24वीं आयत, जब तक गैर कौमों की मियाद पूरी न हो यरूशलेम गैर कौमों से पामाल होता रहेगा। तूफान नूह से पहले खुदा ने जब्बारों की नस्ल के लिए जिन्होंने इस धरती पर जुल्म और सितम का बाजार गर्म कर रखा था 120 बरस का महदूद वक्त ठहराया। उस वक्त बुजुर्ग नूह 480 बरस के थे मगर बे औलाद थे। वो मज़ीद 20 बरस तक साहिब औलाद न हुए और उसके कई बरसों बाद उनके बेटों की पैदाइश, जवानी और शादियों की तकरीबात के बाद खुदा ने ज़मीन पर से बदकिरदारी का ख़ात्मा करने के लिए बुजुर्ग नूह को अपने इलाही मकसद से आगाह किया। पैदाइश की किताब उसका 6वां बाब।
پس اسے کشتی بنانے اور اپنے لوگوں کے درمیان خداوند کا کلام پیش کرنے کی دوہری فضیلت ملی، مگر ان باتوں کے باوجود اس پر عالمگیر طوفان کا مقررہ وقت ظاہر نہیں کیا گیا۔ یوں اپنی 120 سالہ منادی کے علاوہ کشتی بنانے کے تمام کام میں کسی طے شدہ تاریخی علم کے بغیر خدا کی باتوں کی اس نے مکمل پیروی کی۔ پیدائش کی کتاب 6 باب 22ویں آیت۔ اسی لیے کلام الہی میں لکھا ہے کہ ایمان ہی کے سبب سے نوح نے ان چیزوں کی بابت جو اس وقت تک نظر نہ آتی تھیں ہدایت پا کر خدا کے خوف سے اپنے گھرانے کے بچاؤ کے لیے کشتی بنائی، جس سے اس نے دنیا کو مجرم ٹھہرایا اور اس راست بازی کا وارث ہوا جو ایمان سے ہے۔ عبرانیوں 11واں باب اس کی 7ویں آیت۔ یاد رکھیں کہ خداوند خدا نے طوفان سے پہلے واقعات کے درست وقت پر رونما ہونے کی ہدایت کی بابت اسے کوئی اشارہ نہیں دیا تھا، مگر اس کے محض چند روز پہلے قادر مطلق خدا نے فرمایا کہ 7 دن کے بعد میں زمین پر 40 دن اور 40 رات پانی برساؤں گا اور ہر جاندار شے کو جسے میں نے بنایا زمین پر سے مٹا ڈالوں گا۔ اس کے بعد 4 صدیاں پہلے ہی خداوند خدا نے مصر کی عالمی طاقت کے بادشاہ کا غرور خاک میں ملانے اور ابراہم کی اولاد کو غلامی کے چھڑانے کے صحیح سال کا تعین کر دیا تھا، اور ابراہم پر اپنے پاک مقصد کا انکشاف کرتے ہوئے اس نے وعدہ کیا کہ یقین جان کر تیری نسل کے لوگ ایسے ملک میں جو ان کا نہیں پردیسی ہوں گے اور وہاں کے لوگوں کی غلامی کریں گے، اور وہ 400 برس تک ان کو دکھ دیں گے، لیکن میں اس قوم کی عدالت کروں گا جس کی وہ غلامی کریں گے، اور بعد میں وہ بڑی دولت لے کر وہاں سے نکل آئیں گے۔ پیدائش 15 باب۔ یہودیوں کی صدر عدالت کے سامنے مقدس اسٹیفنس نے 4 صدیوں پر محیط دور کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ جب اس وعدے کی میعاد پوری ہونے کو تھی جو خدا نے ابراہم سے فرمائی تھی، تو مصر میں وہ امت بڑھ گئی۔ اس وقت تک دوسرا بادشاہ مصر میں حکمران ہوا جو یوسف کو نہ جانتا تھا۔ اس نے ہماری قوم سے چلاکی کر کے ہمارے باپ دادا کے ساتھ یہاں تک بدسلوکی کی کہ انہیں اپنے بچے پھینکنے پڑے تاکہ زندہ رہیں۔ اعمال 7واں باب 17ویں آیت سے لے کر 19ویں آیت تک۔ اس نئے فرعون مصر نے بنی اسرائیل کو غلام بنا لیا۔ ابھی تک موسیٰ پیدا نہیں ہوا تھا۔ اور پھر آگے جا کے ہم دیکھتے ہیں کہ ان باتوں سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ اسرائیلی ان معلومات سے مصر کی غلامی سے متوقع آزادی کے درست تاریخ کا حساب نہیں لگا سکتے تھے۔ اسٹیفنس نے جب بنی اسرائیل کی تاریخ کا خلاصہ پیش کیا تو وہاں بھی ان کی رہائی کے مقررہ وقت سے لا علمی نظر آتی تھی۔ بزرگ موسیٰ کی بابت اس نے بیان کیا کہ جب وہ قریباً 40 برس کا ہوا تو اس کے جی میں آیا کہ میں اپنے بھائیوں بنی اسرائیل کا حال دیکھوں۔ چنانچہ اس نے ایک کو ظلم اٹھاتے دیکھ کر اس کی حمایت کی اور مصری کو مار کر مظلوم کا بدلہ لیا۔ یہاں پر بزرگ موسیٰ خدا کے وقت سے 40 برس قبل کارروائی کرنے کی کوشش میں تھا، مگر اسے مزید انتظار کرنا پڑا۔ پورے 40 برس گزر گئے۔ کوہ سینا میں جلتی جھاڑی پر فرشتہ موسیٰ پر ظاہر ہوتا ہے اسے بتایا جاتا ہے کہ میں تیرے باپ دادا کا خدا یعنی ابراہم اور اسحاق یعقوب کا خدا ہوں۔ اور خدا اس سے کہتا ہے کہ میں نے اپنے لوگوں کی آواز، ان کی فریاد کو سنا ہے۔ بس اگرچہ اس وعدے کی میعاد پوری ہونے کو تھی اور خدا نے اسے ٹھیک سال کا تعین کر دیا تھا، موسیٰ اور تمام بنی اسرائیل کا ایمان ضرور رکھنا تھا اور ظاہری طور پر قبل اس وقت کوئی بھی حساب لگائے بغیر خدا کے ٹھہرائے وقت کا انتظار کرنا واجب تھا تاکہ مخلصی کا وہ شاندار گیت گا سکیں۔ عزیزو، آج ہم یہاں تک دیکھتے ہیں اور ہم کل اس بات کو مزید آگے بڑھائیں گے اور اس کو مزید سیکھیں گے۔ خداوند ہم سب کو برکت بخشے، آمین۔